अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कनाडा से हाजिर खिदमत हूँ। आज का जो प्रोग्राम है वो इंफॉर्मेटिव है, और वो ये उसका जो टॉपिक है वो ये है कि हमें खुदा ने किस तरह पैदा किया, और डिवाइन पावर एक्चुअली बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। डिवाइन पावर है क्या? हम जो अल्लाह को समझते हैं कि वो डिवाइन पावर रूहानी ताकत है, वो तजल्ली उसकी बर्दाश्त नहीं हो सकती, देख नहीं सकता। हज़रत मूसा जब पहाड़ पे कोहतूर पे गए थे तो नहीं देख सके, उन्होंने बहुत ज़िद की थी कि मुझे अपना दिखाएं कि कौन हूँ मैं। तो उन्होंने जब आए अल्लाह ताला तो वो बेहोश हो गए थे देखकर। ओवरऑल आप यूँ समझ लीजिए कि वो बिजली की तरह है। आप इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि जिस तरह बिजली पावर होती है, इसी तरीके से यानी उससे आप बहुत सारे काम ले सकते हैं। अच्छे काम भी ले सकते हैं, बुरे काम भी ले सकते हैं। एटम बम भी बन सकता है, और बिजली का काम इलाज भी हो सकता है, कैंसर का इलाज भी हो सकता है। तरीका ही डिफरेंट। जो नेचर है ना वो रुथलेस है। अल्लाह की जो कायनात है वो नेचर कहलाती है। उस नेचर को अल्लाह ताला कंट्रोल करता है, यूँ समझ लीजिए आप। उसके अपने रूल्स एंड रेगुलेशन हैं। उसी पे मैंने आज कलम उठाया है। बड़ा दिलचस्प प्रोग्राम है, और उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद भी आएगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला ने जब सोचा कि मैं इस पूरी कायनात के अंदर अपना जानशीन बनाऊं, ऐसा बनाऊं जिसको मैं कुछ पावर्स अपनी दे दूं, और वो यानी मतलब ओवरऑल तो अल्लाह ही है, लेकिन यानी सेकंड कमांड जिसे कह सकते हैं ना, अपना वॉइस मैं बनाना चाहता हूँ। उन्होंने क्या किया कि इस कायनात, इस ज़मीन से मिट्टी उठाई, गारा उठाया, जो कहते हैं कुरान में भी है कि मिट्टी से और गारे वाली मिट्टी से और पानी डाल के उसके अंदर गुड्डा तैयार किया, इंसान बनाया। और उसके बाद उसके अंदर रूह फूकी, वो ज़िंदा होकर बैठ गया। अब इधर ही सवाल शुरू होते हैं कि देखिए ये भी है कुरान में कि जो रूहें बनाई गई थी पूरी कायनात के अंदर, वो एक साथ बनाई गई थी। ये नहीं कि पार्ट्स में नहीं बनाई गई, रूहें सबसे पहले बन गई वहाँ पर। और वो किस तरह बनी? वो इस तरह नहीं बनी होगी कि आप ही समझ रहे हैं कि हर एक के अंदर डिवाइन पावर डाली गई। डिवाइन पावर पहले हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, डिवाइन पावर है क्या। डिवाइन पावर एक्सटेंडेड फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी है, यूँ समझ लीजिए आप। जैसे बिजली इलेक्ट्रिक एनर्जी है ना, जिससे आप बल्ब रोशन होते हैं, ट्यूबलाइट रोशन होती है, तो उससे तो हम कमरे की चीज़ें देख सकते हैं, कमरे से बाहर नहीं देख सकते, यूँ समझ लीजिए। एक्सरे से हम अंदर पेट के एक्सरे भी करा लेते हैं, पेट के अंदर भी चीज़ देख सकते हैं। अल्ट्रासाउंड से भी हम देख सकते हैं, वो भी उसकी यानी एक्सटेंडेड फॉर्म है। लेकिन ये जो है ना, ये उससे भी ज़्यादा स्ट्रेंथ उसकी है, जिसके अंदर हर चीज़ हम अंदर से बाहर से हर चीज़ देख सकते हैं। तो अब डिवाइन पावर ये भी नहीं है कि भाई जो आम तस्वुर है ना, देखिए हज़रत मूसा ने बताया सबसे पहले में 4-5 हज़ार साल पहले या उससे भी ज़्यादा, हज़रत मूसा जो भी आए हैं पैगंबर, उन्होंने कहा, सिंगल पर्सन थे वो, उन्होंने कहा कि खुदा को मैं मिल के आया हूँ। अगर आम आज के हालात में अगर कोई कहे कि मैं खुदा से बात करता हूँ तो वो कहेगा यार पागल है ये। वैसे मैं बता रहा हूँ, उनकी मैं बात नहीं कर रहा, अस्तगफुरुल्लाह, पैगंबरों की बात मैं नहीं कर रहा। लेकिन पहले ऐसा भी होता रहा कि जैसे इन्होंने कहा कि मैं कुर्बानी के लिए लेके गया हज़रत इस्माइल को, तो ऐसे ये एक बीमारी भी होती है जिसमें बहुत सारे बाद में लोगों ने अपने बच्चों को भी ज़िबा कर दिया। ये बीमारी है बाकायदा। तो इसमें मेरा ये कहना कि अथेंटिसिटी तो कोई भी नहीं है ना। उन्होंने कहा, हमने यकीन कर लिया। मतलब ये तो आप पैगंबर तो वो अल्लाह खुद ही बनाता है ना। इंसान जब सब बराबर हैं तो वो किसी को भी चूज़ कर सकता है। ये तो ज़रूरत नहीं है मूसा हो या ईसा हो या फलाना हो, उसकी मर्ज़ी है सारी, किसी को भी कर सकता है। अब मिसाल के तौर पर हिंदुओं को भी किया उन्होंने, यानी गौतम बुद्धा जो था वो भी, उसको भी किया उन्होंने। यानी मैं नहीं कह सकता। कुरान में 1,20,000 पैगंबर हैं, तो उसके अंदर कहते हैं कि उसके अंदर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका नाम नहीं है उसके अंदर। ज़्यादातर नबी जो आए हैं अहले यहूद पे आए हैं, यहूदियों के ऊपर। तो अब बात ये होती है कि अगर आप गौर से देखें तो इसके अंदर जो इंसानी पार्ट है ना, ये जो मैंने रिसर्च की, आप अगर उल्टी टेक्निक यानी रिवर्स टेक्निक से ये चाइना वगैरह किस तरह करते हैं कॉपी,
مثال تو آپ واچ دیکھی انہوں نے, گھڑی دیکھی, سوئٹزرلینڈ کی گھڑی دیکھی انہوں نے, اس کو پہلے کھولیں گے اور اس کے بعد اسمبل جب کریں گے نا تو وہ ساری چیز سمجھ جائیں گے, یہ اسٹیپ یہ اسٹیپ یہ اسٹیپ, تیار چیز ہو جاتی ہے. تو اگر آپ الٹا چلیں, سوچیں, تو آپ یہاں تک پہنچ سکتے ہیں کہ آپ کو ماں کے پیٹ کے حالات بھی یاد آ سکتے ہیں. یہ میں بالکل اتھینٹسٹی کے ساتھ بات کر رہا ہوں آپ سے, ایسے مذاق نہیں کر رہا میں, اس پہ کافی ریسرچ ہو چکی ہے. تو کیونکہ آپ کو یہ پتہ ہے کہ الیکٹرسٹی کا رول یہی ہے کہ فالٹ کرنٹ ہمیشہ اوریجنل کی طرف روانہ ہوتا ہے, ایک یہ بھی اصول ہے. تو اگر ہم اس نے اللہ تعالیٰ کی ایک فیکٹری ہے, یوں سمجھ لیجئے آپ, جو انسانوں کو بنا. ابھی میں اس میں آپ کو بہت چیزیں بتاؤں گا, اتنی چیزیں بتاؤں گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے. اس کو یہ مت سمجھیں کہ انسان بنا, اس کو لیبر فورس چاہیے تھی. ایک کائنات کے اندر ایلین تھا, خدا کہہ لیں اس کو یا اس کو جو بھی نام دے لیں, لیکن اس نے یہ کہا کہ مجھے لیبر فورس چاہیے, مجھے اس سیارے کے اندر ڈیولپمنٹ چاہیے. تو اس نے پھر انسانوں کو بنایا, جیسے فیکٹری ہوتی ہے نا, کاروں کی فیکٹری. اب اس کے اندر اب جو ڈیوائن پاور اس نے ٹھوسی, اپنی ڈیوائن پاور اس کے اندر, ہر روح کے اندر ایک قطرہ ڈال دیا انہوں نے. اپنی جو ڈیوائن پاور ہے نا, طاقت جو ہے وہ دماغ میں ہے. وہ کہتا ہے کہ میں تمہارے شہرک سے زیادہ نزدیک ہوں. شہرک سے زیادہ کیا نزدیک ہو سکتا ہے؟ دماغ ہی ہوگا نا, اور تو پارٹ اس قابل نہیں ہوتا. دماغ کے ذریعے ہی سارا کام کیا جاتا ہے, جو چلتا ہے پھرتا, باتیں کرتا, سوچتا, پلاننگ کرتا, یہ سب کرتا دماغ ہے. اگر دماغ نہ ہو تو آپ سوچ لیں کہ کچھ بھی نہیں کر سکتا آدمی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ چانسز یہی ہیں کہ دماغ کے اندر, کیونکہ اس کے اندر جو اورونس ہوتے ہیں نا, اسی سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس کے اندر ایکسپینشن کتنی ہے. خربوں اورونس ہیں جو کہ آپس میں ملے ہوئے ہیں ایک تار کے ذریعے. تار یہاں پر نہیں ہے, بلکہ وہ باریک, یوں کہہ لیں آپ, گوشت کی ایک ہلکا سا پائپ ہے جس کے ذریعے خون بہتا ہے. ان جو سیلز ہیں ان کو انٹیگریٹڈ کیا ہوا ہے, ملایا ہوا ہے, اور مختلف جو اورونس ہوتے ہیں, اورونس بھی کہتے ہیں اسے, سیلز بھی کہتے ہیں, سیل سے کام لیا جا سکتا ہے. تو ظاہر اتنی بڑی پاور تو وہ اللہ کی ہوگی نا, جسے اتنے اربوں ہم تو پہنچ ہی نہیں سکتے کیا کام لے سکتے ہیں. اور اس کے اندر عمر بھی کم رکھ دی کہ 100 سال تک عمر رکھ دی, کہ بھائی اسی میں آپ نے جو کچھ کرنا ہے, بس جو ڈھونڈنا ہے, جو تحقیق کرنی ہے, وہ آپ اسی میں کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. مر جاتا ہے انسان. تو جب سور پھونکا, جب ساری سور نہیں, جب اس کے اندر جان پھونکی, اس میں ڈیوائن پاور ڈالی, تو شیطان کو کہا کہ تم سجدہ کرو. اچھا, شیطان نے ریفیوز کیا. اچھا, ڈیوائن پاور اس طرح نہیں ڈلی ہوگی, بلکہ وہ اس طرح ہوگی کہ جس طرح آپ کار فیکٹری کے اندر جو مختلف اوپر سے پانی پھینکتے ہیں فوارے کے ذریعے مشینی انداز کے اندر, تو وہ ہر گاڑی کے اوپر ایک ایک قطرہ پڑ جاتا ہے, ایک ایک قطرہ کا زیادہ پڑ جاتا ہے. لیکن آپ یوں سمجھ لیجیے کہ بہت ساری روحیں ہیں موجود آسمان پہ, یا اللہ کے گھر, اور وہاں اس کے اوپر وہ پھینکا جا رہا ہے ڈیوائن پاور, اور وہ ہر روح کے اندر وہ آ گئی, طاقت آ گئی. اس کے بعد جس طرح اس کی پلاننگ ہے کہ وہ, کیونکہ ہر چیز آٹومیٹک ہے, وہ بھیجے گا. اب اس نے جو تھا نا, جو شیطان ہے وہ ایک طرح سے آپ ان کا مینیجر تھا. جو فرشتے ہیں نا, وہ لو کیٹیگری کے بھی ہیں اور ہائی کیٹیگری کے بھی ہیں. یوں سمجھ لیجیے کہ جیسے ایک انجینئرز بھی ہیں اور مینیجر بھی ہیں. مینیجر یہ شیطان مینیجر تھا. تو ان سب سے سائن کروانے پڑتے ہیں جب کوئی پروڈکٹ بنتی ہے نا. تو اللہ نے جیسے پروڈکٹ بنائی کوئی, تو اب سائن تو ہر ایک مینیجر کرے گا نا. اس نے ریفیوز کر دیا, اس نے کہا کوالٹی صحیح نہیں ہے, یہ فساد کرے گا. اب آپ گاڑی کے اندر, مطلب مثال کے طور پر آپ یہ جو بجلی سے چل رہی ہیں گاڑیاں جو آ رہی ہیں, تو وہ اس کے اندر آگ بھی لگ گئی. ابھی دیکھا نا ڈیفیکٹ آیا. تو اسی طریقے سے اس نے کہا کہ یہ شرارتی انسان جو آپ نے بنایا ہے, اس میں شرارت ہے. تو اس نے کہا پھر کیا کہنا, میں تو نہیں کروں گا اس میں سائن, کیونکہ یہ تو پھر کوالٹی خراب ہو گئی نا. تو انہوں نے کہا کہ اچھا تمہیں میں پھر موقع دیتا ہوں. دیکھیں کہ کتنا زبردست فلسفہ ہے.
उसने मौका दिया, अल्लाह ताला ने मौका दिया। वो मौका किस तरह है? मौका उसने दिया कि जब तक क़यामत नहीं आ जाती, जब तक मैं तुम्हें मौका देता हूँ कि तुम हर जो कार है उसको चेक करो। यानी अब उसने इसलिए टाइम दे दिया कि क्योंकि डिफेक्ट तो निकालना है कारों के अंदर से। तो जो आखिरी कार आएगी, यानी मतलब जब ये ख़त्म हो जाएगा, क़यामत से पहले जो आखिरी इंसान बनेगा उसको भी चेक करना पड़ेगा। इसलिए उसको मोहलत दी है कि भाई चलो इसको हम चेक कर लेते हैं, इतनी देर इंतज़ार करते हैं कि इसके अंदर अब आप ट्राई करें, टेस्टिंग करें, हर बंदे के ऊपर टेस्टिंग करें। उसको आज़ाद छोड़ दिया शैतान को कि भाई तू अपना जो भी लिटरमस टेस्ट है जो करना चाहे टेस्ट कर ले, और हमें मुझे तो ऐसी क्वालिटी चाहिए, ऐसे इंसान चाहिए उसके अंदर जो बिल्कुल परफेक्ट हों। ठीक है, समझ गए आप? अब वो ये इंतज़ार हो रहा है कि भाई अब फाइनल होगा तो पता चलेगा, क़यामत तक चलता रहेगा। ये है फ़लसफ़ा। अब मैं आपको थोड़ी सी बात बता दूं कि मैंने प्रोग्राम पिछली दफ़ा एक प्रोग्राम भी बनाया था कि सोल, बॉडी, सोल और बॉडी, सोल और स्पिरिट में क्या फ़र्क है। ये भी सवाल होता है ना कि स्पिरिट बहुत सारे यूज़ होते हैं लफ्ज़। तो बॉडी तो आप समझ गए कि बॉडी क्या है, सोल भी आपकी समझ में आ जाता है, रूह जिसे कहते हैं, और वो जो है स्पिरिट, स्पिरिट क्या है? स्पिरिट अब मैं एग्जाम्पल से आपको समझाऊंगा। आप गए बाज़ार से अनार ख़रीदा, अनार जो है ना वो बॉडी है एक तरह से, अनार उसके अंदर गंद बला भी है, जैसे इंसान है ना उसके अंदर गंद बला भी तो शामिल है ना, ये तो बॉडी हो गई। अब सोल क्या है? सोल उसके अंदर जब आप दाने निकालते हैं, बाकी चीज़ें तो फेंक देते हैं ना, दाने, इट इज़ सोल। अच्छा, जब वो सोल को आप खाएंगे ना, उसको उसका मज़ा लेंगे, दैट इज़ स्पिरिट। ये है चीज़, स्पिरिट। तो अब जब इंसान मरता है, सॉरी, जब इंसान मरता है तो ये बॉडी तो यहीं रह जाएगी। इसका मतलब ये है कि जो अल्लाह ताला ने दिमाग में अपनी मौजूदगी है उसकी, क्योंकि तो साइंस भी प्रूव कर चुकी कि दो दिमाग के दो हिस्से हैं, एक राइट ब्रेन और एक है लेफ्ट ब्रेन। लेफ्ट ब्रेन जो है ना वो अल्लाह का ब्रेन है, राइट ब्रेन जो है वो शैतान का ब्रेन है। और सबसे पहले जो अटैक करता है वो शैतान का ब्रेन अटैक करता है किसी गलत काम के लिए, फिर अल्लाह ताला उसको मना कर देता है उसके ब्रेन। ये दोनों साथ साथ चीज़ें हैं। तो जब इंसान मर जाएगा तो जो डिवाइन पावर दिमाग की है ना, सेल, यानी ये जो बॉडी है, ये तो इसके अंदर ज़मीन के अंदर ख़त्म हो जाएगी। इट इज़ नॉट जस्ट, इसको एग्जाम्पल इस तरह कर लेते हैं, घोड़ा गाड़ी। आपने बचपन में देखा होगा, छोटे छोटे मुल्कों में तो बहुत, खैर बड़ों में भी हुआ होगा, घोड़ा गाड़ी होती थी जिसमें घोड़ा आगे लगा हुआ है और पीछे गाड़ी होती थी लकड़ी की। लकड़ी की जो गाड़ी है दैट इज़ उसकी बॉडी इंसान की। असल है घोड़ा, वो ये जो वो गाड़ी है ना वो तो इंसान दुनिया में ही रह जाएगी, बॉडी जो है ख़त्म हो जाती है। अब रह गया जो सोल है, सोल जब ट्रेवल करेगी, ये जो है ना वो है, ये चार्जिंग करंट है एक्चुअली। इसका भी मैं आपको बताऊंगा कि सोल किस तरह डेवलप होती है इंसान के बॉडी के अंदर, और वो है क्या, रूह है क्या। ये पूरा मैं प्रोग्राम बनाऊंगा आपके लिए, बिल्कुल जहन में मेरा तैयार है। लेकिन इसके बाद जैसा आप पसंद करेंगे तो आपके लिए वो भी बना दूंगा, बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम बना दूंगा। तो कहने का मकसद ये है कि जब डिवाइन पावर आपकी वापस जाएगी, वो कतरा जो है वापस लेगा अल्लाह ताला, फिर उसका वेट किया जाएगा कि भाई मैंने तुम्हें इतना डिवाइन पावर दिया था, मिसाल के तौर पर 100 ग्राम, अब उसके अंदर इम्प्योरिटीज़ कितनी शामिल हो गई। इम्प्योरिटीज़ जो है ना वो हैं आपके गुनाह, क्योंकि उसके अंदर तो प्योर चाहिए ना उसको, उसने आपको मिसाल के तौर पर प्योर चीज़ दी और प्योर चीज़ वापस लेगा वो। अब उसके अंदर इम्प्योरिटीज़, तो उतनी सज़ा मिलेगी। और वो सज़ा किस तरह मिलेगी कि वो, अब जब गाड़ी, आप ये समझ लीजिए इंसान एक तरह से गाड़ी है ना, जब एक तो वो है जो बिल्कुल निकम्मी हो गई, वो तो चल ही नहीं सकती ना आम गाड़ियों में, तो वो किधर जाती है, जंक में चली जाती है। तो ये जो बिल्कुल इस काबिल ही नहीं होगी ना गाड़ियाँ, जो इंसान है यूँ समझ लें वो जंक में चले जाएंगे, वो हमेशा के लिए जिससे कहते हैं ना भट्टी के अंदर कुटते रहेंगे, उसको सज़ा कह सकते हैं। और जन्नत वाली कौन सी बात है? जन्नत में वो है कि जो अच्छी गाड़ी हैं वो फिर दोबारा 5 साल के बाद वेयर टेयर करके उसको फिर दूसरे जो प्लेनेट में भेज दिया जाएगा, क्योंकि प्लेनेट तो बेतहाशा है उसके, ये काम चलता रहेगा सर्किल के अंदर। अच्छा, जन्नत और दोज़ख का तस्वुर के अलग मैं वो बनाऊंगा वीडियो, लेकिन उसके अंदर मैं आपको बता दूं, रफली बता देता हूँ कि जन्नत में जो बताया ना, ये कि आजकल बहस चल रही लाएगा कौन सी हूर है, बड़ी हूर है, छोटी हूर है,
پانی ہے، یہ سب جو ہے نا، یہ صرف اس لیے بتایا گیا کہ آپ کو، جیسے مثال آپ بچے کو کہتے ہیں اپنے بیٹے تو پڑھ انجینئر یا ڈاکٹر بن جائے گا نا، تو پھر تو ایسی شادی کریں گے، اچھی دلہن آئے گی، پھر تم گھومنے جانا، پھر تم یہ گھر بنانا، بچے پڑھیں گے، ان کی شادیاں کریں گے، بڑے مزے زندگی گزاریں گے. تو اس طریقے سے وہ یہ کہہ رہا ہے انسان کی فطرت ہے نا کہ اس کو پانی پسند ہے، اس کو کشتی پسند ہے، اس کو بغیر محنت کیے کھانا مل جائے اس کو وہ پسند ہے، اس کو عورت پسند ہے. اس کو یہ نہیں ہوگا کہ 130 فٹ لمبی عورت کا وہ کرے گا کیا؟ مجھے بتا دیجئے کہ یہی کم رہ گیا آسمان پہ؟ نہیں، اس کو یہ سمجھایا گیا ہے. اور یہ 24 یا 72، میں اس کو کسی کو ڈینائی نہیں کر رہا، میں اسلامی اصولوں کو نہیں کہہ رہا کچھ بھی، میں یہ کہہ رہا ہوں وہ سب بالکل ٹھیک ہیں، جو ہیں وہ صحیح ہیں جو ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو ہے نا انسان کی جو خواہش رفلی یہ ہے کہ جو خواہش ہوگی نا انسان کی وہ پوری ہو جائے گی. اچھی عورتیں ملیں گی، اچھا کھانا ملے گا، اور اس کو ہر چیز ملے گی جو اس کی خواہش ہے. بس اس کو رفلی یوں سمجھ لیں. اور دوزخ اس کے الٹ ہوگا، بس یہی ہے. تو میرا خیال اپنا خیال رکھیے گا، اور آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اب دوسرا جو پروگرام بناؤں گا میں اس کے اندر آپ کو بتاؤں گا کہ سول کس طرح پیدا ہوتی ہے بچے کے اندر، کس طرح 9 مہینے کے اندر بچہ کس طرح پیدا ہوتا ہے، اور انسان کے ملاپ سے کس طریقے سے ڈیولپ ہوتا ہے. کہ جیسے انڈا ہوتا ہے اس کی سفیدی بھی ہوتی ہے، اور وہ اس کے اندر انڈے کے اندر مرغی کا بچہ پیدا ہو جاتا ہے، وہ کس طرح پیدا ہوتا ہے، یہ سوچنے والی بات ہے. اور یہ میں عرض کر دوں کہ ویسے تو کسی نے بھی نہیں دیکھا. اگر آپ یہ کہیں گے کہ یار تمہیں کیسے پتا، تم نے کیا دیکھا ہے کیا؟ نہیں دیکھا نا، انسان کو اللہ نے بھی نہیں دیکھا. لیکن جب سوچتا ہے نا آدمی، اللہ نے دماغ میں، اسی لیے تو کہہ رہا ہوں نا کہ اس کا جو اوریجن ہے نا وہ اللہ ہے، آسمان والا، اسی نے بنایا ہمیں. تو ہمیشہ جو فالٹ کرنٹ ہے نا وہ ہمیشہ اس طرف ہی جاتا ہے، اوریجن کی طرف. تو ہمیشہ اللہ ہمیں یاد آتا ہے، اللہ کے پاس ہماری جو تھنک ہوتی ہے نا اللہ کے پاس جاتی ہے. تو جب اگر آپ ریورس ٹیکنالوجی استعمال کریں گے تو آپ اللہ تک آسانی سے پہنچ جائیں گے. آپ روزانہ رات کو عبادت کریں اور اللہ کا تصور، سخت ترین تصور رکھیں 1 to 1، تو آپ اللہ کو پالیں گے. اللہ نے منع نہیں کیا ہے، پیغمبر کو منع اسٹاپ کر دیا ہے، لیکن اچھے کاموں کے اس کو ریوارڈ اس کے بڑے زبردست ہیں. اس کے یہ ضروری نہیں ہے. پیغمبر تو یوں سمجھ لو کہ ہائیسٹ ہے نا، یوں سمجھ لو جیسے پریزیڈنٹ ہے، یوں سمجھ لو یا پرائم منسٹر ہے. لیکن بہت سارے ایسے بھی ہیں نچلے، کوئی ایس پی ہے، کوئی ڈی ایس پی ہے، کوئی منسٹر ہے، کوئی بہت ساری اسی کائنات میں یہ ہیں. تو جمع رہیے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو اچھے سے ہم دوں گا پسند کرنے کا. بہت بہت شکریہ ان ایڈوانس، تھینک یو.